भाईजान आते जाए। चलते रहा तक नहीं बहुत राइट आजा भैया आजा आजा हाँ जी याद अच्छा वाह जनाजा हो रहा है। सुना लो बाबा के रसीनों से सकीना उठ जाओ आप उठ जाओ। रियाज भाई
सब बने सब ऐसे लो जी आगे ज़ुहैर सबसे पहले सुनो अस्सलात अस्सलात अस्सलात। परसों पीर वाले दिन 2 बजे इमाम बारगाह अबू तालिब में कुलखानी होगी। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत। तमाम अहबाब ऐलान समाज फरमाएं। सैयद सलमान रज़ा नकवी शहीद के रस्म सोएम परसों ठीक 2 बजे इमाम बारगाह सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम तकिया रहम सही में अदा किए जाएंगे। शिरकत फरमाकर सवाब दारैन हासिल करें। सैयद सलमान रज़ा नकवी शहीद के रस्म सोएम परसों ठीक 2 बजे इमाम बारगाह सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम में अदा किए जाएंगे। शिरकत फरमाकर सवाब दारैन हासिल करें। बार मोहम्मद वाले मोहम्मद सलाम। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिल हक्कि बशीरन व नज़ीरा बैन यदै अस्साअ وأشهد أن عليا أمير المؤمنين وأولاده المعصومين حجج الله على الخلق. الله أكبر الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وسلم على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وسلمت وسلمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين. الله أكبر الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تعب اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. الله أكبر الله أكبر. اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك وابنة أمتك نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خير وأنت أعلم بها منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا ومذنبا فتجاوز عنه وأشره مع النبيين والأئمة الطيبين الطاهرين المعصومين. الله أكبر الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا محمود بحق محمد يا أمين. يا لا بحق علي يا أمين. يا فاطر بحق فاطمة يا أمين. يا محسن بحق الحسن يا أمين. يا قديم الإحسان بحق حسين عليه السلام.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. بارلا مرحوم کے درجات کو بلند فرما. بارلا مرحوم پر قبر منزل حشر کو آسان فرما. بارلا تجھے ولایت امیر المومنین کا واسطہ مرحوم کی قبر کو ولایت علی بن ابی طالب کے نور سے منور فرما. آمین. ہماری دعا کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت لگا. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. آمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ओए रुक तो जाओ मौसम पीछे ले आई इधर पीछे ले आओ इधर ले आओ पीछे मौसम सेंटर इधर पीछे ले आओ यार मौसम सेंटर में ले आ की हो गया यार सेंटर में ले आओ ना जगह कम है मंजिल जाना इधर पीछे ले आओ इधर से ऐसे निकालते जाओ बंदों को फिटिंग करना है ना अभी मंजिल दे निकालते जाओ ना वापस पीछे दबाओ शबीर मेरा जिया आके शबीर मेरा जिया मार के अकबर तेरे तो आके शबीर मेरा जिया मार के अकबर तेरे तो आके शबीर मेरा जिया मार के अकबर तेरे तो आके शबीर मेरा जिया. तू राजी हो भवे रुल जावे तू राजी हो भवे रुल जावे मेरी हमशीर मेरा जिया बार के अकबर तेरे तो आके शबीर मेरा जिया बार के अकबर तेरे तो आके शबीर मेरा जिया बार के अकबर तेरे तो